सूरह यासीन पढ़ने से रिस्क, रोजी में बरकत होती है। जो काम रुक जाते हैं अल्लाह ताला उन्हें आसानी से पूरा कर देता है। दिल को सुकून और तसल्ली जो इंसान रोज पढ़ता है उसकी टेंशन, बेचैनी और घबराहट दूर होती है। आज आपको हम बताने वाले हैं कुरान पाक की एक ऐसी आयत के बारे में, पढ़ी तो होगी उसके बारे में तुम्हें मालूम नहीं होगा, तो इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं उसे आयत को पढ़ने से और सुनने से क्या क्या फायदे होंगे। शादी से रिश्ते को लेकर, घर की परेशानी, गरीबी, बहुत सारे हालातों का हाल है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप आखिर तक इस वीडियो में बने रहें और आप इस अमल करें। इस सूर्य को पढ़कर नहीं पढ़ पाते हैं तो सुनकर ही यह कुरान पाक की वह आयत है जो हर आसान होगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दिल पर एक नूरानी सुकून उतरता है, मुश्किलात से निजात। अगर कोई बहुत परेशान हो, घर की परेशानी, कर्ज, नौकरी में दिक्कत, लड़ाई करे, तो सूरह यासीन एक रूहानी इलाज है। अल्लाह ताला मुश्किलों में रास्ते खोल देता है, बीमारियों से शिफा। कई उल्मा ने लिखा है कि सूरह यासीन शिफा का भी जरिया है। बीमार इंसान के पास बैठकर बार बार पढ़ना उसके दिल में हिम्मत और राहत भर देता है। दुआओं की कबूलियत का जबरदस्त वसीला। सूरह यासीन के बाद की गई दुआ जल्दी कबूल होती है। रात के वक्त पढ़कर दुआ करो, दिल गवाही देगा कि असर हो रहा है। घरों में रहमत और बरकत। जहाँ रोज सूरह यासीन पढ़ी जाती है वहाँ रहमत बरसती है, शैतान दूर रहते हैं, घर में नूर बढ़ता है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल कुरआनिल हकीम। इन्नका लिमन मुरसलीन अला सिरातम मुस्तकीम। तनज़्ज़लुल अज़ीज़ुल रहीम। लितुन्ज़िरू कौमन मा अंज़िरू आबाअहुम फहुम गाफिलून। लक़द हक़्क़ क़ौलुन अला कसीरिहिम फहुम ला युमिनून। इन्ना अंज़लना फ़ी अनाक़िहिम अग़लन फ़हिया इला ज़ौक़ान इज़कान फ़हुम मुक़मूहून। वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन वमन खल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। सवाउन अलैहिम अंज़रतहुम अम लम तुनज़िरून हुम ला युमिनून। इन्नमा तुनज़िरु मन तबिअ ज़िक्री वख़शा अर्रहमान बिलग़ैबि वबश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन अज्रिन करीम। इन्ना नहनु नुह्यिल मौता वनक्तुबु मा क़द्दमू वअसराहुम कुल्लु शैइन आहीनतु फ़ी अय्याम मुबीन। वअज़रिबु लहुम मसलन असाबा क़र्यति इज़ा जाअहा मुरसलून। इज़ा अरसलना अलैहिम सीनीन फ़कज़्ज़बूहुमा फ़अज़ज़ना बिसालिहति फ़ी सलासिहि वक़ालू फ़अज़ज़ौना बिसालिसी फ़क़ालू इन्ना अलैकुम मुरसलून। क़ालू मा अंतुम इल्ला बशीरुम मिस्लुना वमा अंज़लना रहमान मिन शैइन इन्ना अंतुम ला तुकज़्ज़िबून। क़ालू रब्बना यअलमु इन्ना अलैकुम मुरसलून वमा अलैना इल्ला यब्लगुल मुबीन। क़ालू इन्ना तसरीना बिकुम लइन लम तंतहू मुतरजमी
لتنجينهم ولا يمسوكم منا عذاب الأليم قالوا طائركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى مدينة رجال يشاء قالوا لقومه اتبعوا مرسلين اتبعوا من لا يسألوكم أجرهم مهتدون. صبح سورہ یاسین پڑھنے سے دن آسان کام میں برکت، راستے کھلنا، یہ چیزیں محسوس ہونے لگتی ہے. موت کے وقت آسانی حدیث میں آتا ہے کہ یہ سورہ انسان کے لیے آخری وقت کو بھی آسان کر دیتی ہے، یعنی اس کی روح کو سکون دیتی ہے. صبح فجر کے بعد برکت اور آسانی، روزانہ ایک بار سکون اور رحمت، مشکل وقت میں آسانی اور مدد، بیمار کی خدمت میں شفا کی نیت سے پڑھتے سمے دل میں یقین ہو کہ اللہ میری سب مشکلیں آسان کرے گا. سورہ یاسین کے بعد دعا ضرور کریں. نوکری کی رکاوٹ، ریویو سفل نہ ہونا، کاروبار میں گراوٹ، کاروبار میں اٹکا ہوا پیسہ، قرض بڑھ جانا، گھر میں برکت کا کم ہونا، شادی کا رک جانا، رشتہ بار بار ٹوٹ جانا، غصہ اور بے چینی بڑھ جانا، بیماری کا لمبا سمے چلنا، گھر میں لڑائی جھگڑے، گھر کے لوگوں میں نفرت، بار بار گھر کی چیزیں ٹوٹنا، خراب ہونا، پیسوں کا اچانک رک جانا، سوچ میں الجھن اور ٹینشن، کاروبار کو نظر لگ جانا، ہمت کا ختم ہونا، چھوٹے چھوٹے کام بھی نہ بننا، گھر کا ماحول بھاری ہونا، کام میں لگاتار اڑچن، رشتوں میں دوری، من میں ڈر اور بے چینی، دعاؤں کا اثر نہ محسوس ہونا، کسی کام میں من نہ لگنا، راستوں کا بند ہو جانا. ان سب معاملوں میں سورہ یاسین روح پر نور ڈالتی ہے، دل کو مضبوط کرتی ہے اور اللہ کے فضل سے راستے کھلنے لگتے ہیں. کب اثر دکھتا ہے یہ اس پر نربھر ہے کہ آپ کتنے یقین سے، کتنے صبر سے، کتنے سچے دل سے پڑھ رہے ہیں. کئی بار 3 دن میں راحت آتی ہے، کئی بار 7 دن میں، کبھی کبھی 40 دن میں بڑا اثر آتا ہے. لیکن ایک بات پکی ہے، سورہ یاسین پڑھنے والا کبھی خالی نہیں لوٹتا. سورہ یاسین کو جھارفوں کی چیز نہ بنائیں، یہ ایک مضبوط روحانی مدد ہے. لیکن اس کے ساتھ نماز قائم رکھیں، گناہ چھوڑیں، رزق حلال رکھیں، دعا کرتے رہیں. اللہ آپ کی ہر رکاوٹ کو نور میں بدل دے گا.